कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट तो उसे मिल गया था, मगर उसकी तवज्जो उस पर बिल्कुल नहीं थी। ये सोच सोच कर ही उसका दिमाग खोल रहा था कि वो तकरीबन इंतहाई दर्जे का बेवकूफ़ इंसान है। इससे पहले उसे ख्याल क्यों नहीं आया, और 3 साल उसने हया के बगैर गुजार लिए। उसने सर हाथों में थाम लिया। तभी मैनेजर दाखिल हुआ अंदर। सर, ये प्रोडक्ट्स की क्वालिटी चेक कर लें। उसने उसके सामने अभी रखा ही था कि वारिस ने ज़ोर से टेबल पर लात मारी। मसला क्या है तुम्हारे साथ? हर 2 मिनट के बाद मेरे सामने आकर खड़े हो जाते हो। नहीं देखनी मुझे तुम्हारी शक्ल। निकलो यहाँ से, और जो करना है वो कर लो, वरना ताला डलवा कर चाबी मुझे दे दो, वो गुर्रा कर बोला। मैनेजर हैरत से उस सरफिरे इंसान की बातें सुनकर बाहर निकल गया, जबकि वारिस ने अपनी चेयर को भी लात मार दी। उफ उफ उफ, उसने टेबल पर मुक्का मारा। मेरी बीवी और अवैस के पास? तसव्वुर ही उसे गुस्सा दिला रहा था ये, मगर वो हया तक कैसे जाए? उसने सेल फोन उठाया। वैसे ये काम वो 1 मिनट में निकलवा लेता था जब अरहम होता था। अब उसे कंपनियों से बात करना पड़ रही थी। हाँ, यासिर नाम दे रहा हूँ, उस बंदे का आता पता निकलवाओ, उसने कहा। हफ्ता दो, मुकाबिल का जवाब सुनकर वारिस ने जब्त से मुठ्ठियाँ भींची। इतने दिनों में तो मैं खुद ढूंढ लूँगा उसको, उसने चीख कर कहा और फ़ोन बंद कर दिया। हया, उसका तस्वुर दिमाग में लाकर उसने ख्याल में ही अपने जंगलीपन का उसे सबूत दिया था। वो कहीं भी होती मगर अवैस के पास ना होती। फिलहाल वो भी खुदगर्ज हो रहा था। गाड़ी की चाबी उठाकर वो ऑफिस से बाहर निकल गया, जबकि मैनेजर ने उसकी पुश्त देखी। कुछ पेपर्स पर उसके साइन लेने थे, मगर वो इंसान बिल्कुल भी कंपनी की परवाह नहीं कर रहा था। तेज गाड़ी दौड़ाते हुए वो घर आया और अपने कमरे में घुस गया। माँ पर एक नज़र डालने की जहमत ना की, जबकि ये भी ना देखा कि लाउंज में उनके साथ कोई बैठा है। वो क्रेडिट कार्ड उठाता बाहर निकल गया कि फाइज सामने आ गया। उसने नखुवत से उसकी जानिब देखा। रास्ता काटने से पहले सोच लेते कि किसका काटा है, उसने सख्ती से कहा। मालूम है, एक बेबस दीवाने का, जो खुद को ना बदलने पर मजबूर है, जो खुद के साथ खुद ही भलाई नहीं कर सकता, जो आज भी उतना ही लापरवाह है। फाइज ने कहा तो वारिस ने सर्द सांस खींचकर ताली बजाई। नाइस डिबेट, मुझे अच्छी नहीं लगी, रास्ते से हटो अब, उसने उसको झटकना चाहा। अमाद भाई को फालिज हो गया है, फाइज ने कहा। तो वो जो बेहद उजलत में था एकदम रुक गया। फाइज उसकी जानिब भी देख रहा था, जबकि वो पलटा तो शायद सालों बाद उसने अपने पीछे खड़ी अपनी ही माँ को देखा था। मध्यम सा मुस्कुराया। दुख तो हो रहा होगा। तंज से भरा नश्तर मुस्कुराता हुआ वो उनके कलेजे में उतार गया, जबकि वो आंखों में आंसू भरे हैरानगी से बेटे को देखे गई। उसने सर झटक कर फाइज की तरफ देखा और उसके शाने पर हाथ रखा। मुझे बिल्कुल दुख नहीं हुआ, तमीज से कहकर वो आगे बढ़ गया। वारिस, बात सुनो। फाइज दोबारा उसके सामने आ गया, जबकि उसने घूरा। क्या चाहता है? वो असलियत पर उतरा। दरख्शे से शादी कर रहा हूँ मैं, तुम्हें और आंटी को इनवाइट करने आया हूँ। तुम मेरी शादी तक हमारे घर शिफ्ट हो जाओ, फाइज ने नरमी से कहा, जबकि वो आंखें उचका कर हंसा। पहली बात, ये मेरी कुछ लगती नहीं और इनके साथ मुझे मिलाने की ज़रूरत नहीं। दूसरी बात, मेरी साली से शादी। वो रुका, एक झपाका सा हुआ। उसने फाइज की जानिब देखा। हया भी आएगी? उसको दोनों शानों से थाम कर वो बेताबी से पूछने लगा, जबकि फाइज हैरान ही हो सकता था। बेहिस बेमुरव्वत तरीन इंसान किसी के पीछे इतना दीवाना हो, हैरानगी की ही बात थी। हाँ, मैं उन्हें ढूंढ रहा हूँ और मुझे ऐसा लगता है उनके पेरेंट्स जानते हैं कि वो कहाँ हैं, तभी तो वो सुकून में हैं। फाइज की बात सुनकर उसके दिमाग की मजीद गिरहें खुली और आज उसे अंदाज़ा हो गया कि वो बेवकूफ़ी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ चुका है। उसने अपने सर पर हाथ मारा। वो अवैस के पास है, मगर मैं अवैस का ठिकाना नहीं जानता। उसने दांत भींचकर अवैस का नाम लिया और फाइज की जानिब देखा। मुझे मालूम है अवैस के घर का, फाइज जल्दी से बोला, जबकि वारिस का उस वक्त बस नहीं चला कि फाइज का माथा ही चूम ले। उसने मुस्कुराते लबों पर हाथ फेरा। वो अपनी माँ की जानिब मुतवज्जो नहीं था, मगर वो उसे खुश देखकर खुश हुई थी। इसका मतलब है वो मेरे सामने थी, मैं ही आंखें बंद किए बैठा रहा था, वारिस बुड़बुड़ाया। हमेशा से तुम जज्बाती रहे हो और दूसरों की बातों में आ जाने वाले। फाइज ने लगे हाथ कहा तो उसने फाइज की तरफ देखा। ज्यादा जुबान नहीं चल रही, शादी कोई बहुत तोप चीज नहीं है, तू भी यूं ही जलील होगा, उसने आंखें निकाल कर कहा। फाइज लापरवाही से शाने उचका गया। अब तुम शादी में आ रहे हो? उसने पूछा, क्योंकि अब तो पक्का यकीन था कि वो हर हाल में आएगा। नहीं, उसका दिमाग इस वक्त बेहद तेजी से हरकत कर रहा था, जबकि फाइज ने हैरत से उसको देखा। मैं नहीं आ रहा, दो टोक कहकर वो सुकून से बाहर निकल गया, जबकि फाइज ने आंटी की तरफ देखा जो नफ़ी में सर हिलाने लगी।
وہ کیا کرنے والا ہے کسی کو نہیں پتا، مگر جب کر لے گا تو بچوں کی طرح پچھتانا اس کی عادت ہے۔ وہ بولی تو فائز کچھ دیر ان سے بات کر کے خود بھی چلا گیا۔ زین رک جاؤ، حیا چیخی جبکہ وہ چھت پر بھاگ گیا۔ زین آپ کے پاؤں جل جائیں گے، وہ مسلسل بول رہی تھی، جبکہ زین کے پاؤں کو پہیے لگ گئے تھے۔ وہ بھاگتا جا رہا تھا۔ موم نو موم، وہ کھلکھلا رہا تھا، جبکہ حیا نے اسے گھورا۔ کل رات وارث کو 3 سال بعد اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا تھا۔ دل کو قرار آیا تھا، مگر کسی اور کو باہوں میں قید کیے۔ وہ تو پرسکون تھا۔ اسے کیا فکر تھی؟ ایک آس تھی اس سے ملنے سے قبل شاید وہ اس کو ڈھونڈتا ہوگا، مگر وہ بھی دم توڑ گئی۔ کتنا دل ٹوٹتا ہے جب آس ٹوٹتی ہے۔ بس دوسرا دن تھا، وہ ایسی ہی ہو رہی تھی جب زین نے الگ اس کی ناک میں دم کیا ہوا تھا۔ ادھر آئیں آپ، بے حد تیز ہو چکے ہیں آپ۔ اس کو اٹھا کر وہ اس کی کمر پر 2 ہاتھ رکھ گئی، جبکہ وہ ڈھیٹ اب بھی مسکرا رہا تھا۔ مجھے لگتا ہے زین ڈھٹائی میں آپ اپنے باپ کو بھی پیچھے چھوڑ دیں گے۔ اس نے صوفے پر اسے پٹکتے ہوئے کہا، جبکہ ابھی وہ مڑی ہی تھی کہ زین نے اس کا بجتا موبائل اپنے آگے کے 2 دانتوں میں چبا لیا۔ حیا ایک دم اس کے منہ سے کھینچ کر سر تھام گئی۔ میرے اللہ! وہ بے بس سی فون کی تڑکی ہوئی سکرین، اس کے 2 شرارتی نکلے دانت اور موبائل پر ابو کا نمبر دیکھ کر رہ گئی۔ جی ابو، سلام کے بعد وہ بولی اور نان سٹاپ رکے۔ وہ زین کی کارستانیوں کے بارے میں بتانے لگی، جبکہ پیچھے سے اویس بھی آ چکا تھا۔ زین جھٹ سے اس کی گود میں چڑھ گیا۔ تم نے بگاڑا ہے اس کو، حیا غصے سے بولی۔ میڈم، یہ جس کا سیمپل ہے وہ کوئی کم چیز نہیں تھا جو آپ مجھ پر الزام ڈال رہی ہیں، اویس نے زین کو نیچے اتارتے ہوئے کہا۔ ابو اور اویس دونوں ہنس دیے، جبکہ حیا زین کے بھاگنے کی سپیڈ پر حیران تھی۔ اب یہ پودوں کی مٹی کھائے گا، حیا گویا رو دینے کو تھی۔ زین صاحب، اویس اس کو دیکھ کر مسکراتا ہوا زین کے پیچھے گیا تو حیا نے ابو کی بات پر توجہ دی۔ حیا بیٹا، فائز شادی کے لیے کہہ رہا ہے، ابو نے کہا تو حیا خاموش ہو گئی۔ اس واقعے کے بعد درخشے سے بات نہیں کرتی تھی وہ۔ جیسا آپ کو بہتر لگے ابو، حیا نے جواب دیا۔ بیٹا، میری بڑی بیٹی نہیں ہوگی تو میں شادی کیسے کروں گا؟ انہوں نے کہا تو وہ ان کی بات کا مطلب سمجھ گئی۔ ابو آپ سب جانتے ہیں، پھر بھی، حیا نے جواب دیا۔ وارث نہیں آئے گا، وہ اچانک ہی بولے، جبکہ حیا نے کوئی جواب نہیں دیا۔ حیا، بہن کی شادی ہے، پہلے ہی برادری میں عزت نہیں رہی، اب تم بھی نہیں ہوگی تو باتیں کتنی بنیں گی؟ ابو کی بات پر اس نے سرد سانس کھینچی۔ میں کوشش کروں گی، اس نے مدھم آواز میں کہا تو ابو خاموش ہو گئے۔ خوش رہو، مدھم لہجے میں کہہ کر انہوں نے فون بند کر دیا۔ کیا ہوا؟ اویس نے اس کی جانب دیکھا، جو نم آنکھیں صاف کر کے اس کی گود سے زین کو لے کر کچن کی جانب چل دی، جبکہ اویس بھی اس کے پیچھے پیچھے تھا، اور حیا مدھم لہجے میں اسے سب بتا رہی تھی۔ 3 سالوں میں دونوں کی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی کہ وہ ایک دوسرے سے سب باتیں شیئر کرتے تھے۔ وہ ابو کے پاس آئی اور انہیں دوائی دی تو انہوں نے اس کی ماں کی جانب دیکھا۔ میں نے آپ کو کہا ہے مجھے دوائی آپ دیا کریں، وہ سختی سے بولے تو انہوں نے دوائی لینی چاہی، مگر درخشے نے نہیں دی۔ ابو مجھے اب تو معاف کر دیں، وہ سسکی۔ ابو مجھے سزا دیں، ماریں، مگر 3 سالوں کی اس بے رخی کو ختم کر دیں، پلیز ابو۔ اس نے ان کے پاؤں پکڑے، جبکہ ماروف کمرے کے باہر کھڑی یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ وہ کتنی خوش نصیب تھی، اس کے پاس رشتے تھے جنہیں وہ منا سکتی تھی، جن سے اپنی بات منوا سکتی تھی۔ اس کے رشتے تو اس سے ایسے آنکھ بند کر چکے تھے گویا وہ کبھی تھی ہی نہیں۔ ضمیر پر پڑا بوجھ وہ کتنے عرصے سے کندھوں پر اٹھائے پھر رہی تھی۔ ابو نہیں، آج ایسے مت جائیں۔ وہ اٹھنے لگے تو وہ ان کا کاندھا تھام گئی۔ امی کی آنکھوں سے اشک روا ہوئے۔ آپ معاف کر دیں، 3 سال سے سزا دے رہے ہیں اسے، معاف کر دیں، اب تو جو رسوائی مقدر میں لکھی تھی وہ مل گئی۔ وہ بولیں تو انہوں نے ان کی جانب دیکھا، مگر یہ تکلیف میری اولاد سے ملی ہے، اولاد کا سکھ تو نصیب نہیں ہوا مجھے۔ ایک ہم سب سے دور ہیں جسے 3 سالوں سے نہیں دیکھا، اور میرے پاس ہو کر بھی میری دوسری اولاد نے میرے سر پہ خاک ڈال دی۔ آپ کی بات بالکل صحیح ہے، مگر بچے ہیں ہمارے، اللہ بہتری کرے گا، بس کر دیں اب تو پرائی ہو گئی ہے۔ وہ بولیں تو وہ بنا جواب دیے گھر سے باہر نکل گئے۔ شادی کی تیاریاں اچانک ہی شروع ہو گئی تھیں۔ فائز نے سارے انتظامات خود کیے تھے، جبکہ چچی تائی سمیت رمضان شاہ اور وجدان شاہ بھی چھوٹے گھر کے اسے تانے دے رہے تھے۔ وہ سب سمجھ رہا تھا کہ وہ سب دوبارہ حویلی میں جانے کے خواہش مند تھے۔ اس گھر میں بھی شادی ہو سکتی ہے، اب بلا وجہ ضد لگا رہے ہیں سب۔ اس نے سب کی طرف دیکھا۔ میرے پہلے بیٹے کی شادی ہے اور سٹینڈرڈ دیکھا ہے تم نے اس گھر کا؟ وجدان شاہ ہے میرا نام۔ لوگ کیا کہیں گے کہ بیٹے کی شادی کرنے چلا ہے، وہ بھی اتنے مڈل کلاس طریقے سے؟ فائز نے افسوس سے باپ کو دیکھا۔
कितना दिखावा था उनमें। बाबा वारिस को आप अच्छे से जानते हैं, वो रातों रात हमें उस घर से निकलवा सकता है तो वो कुछ भी कर सकता है, और वो बदला नहीं है, और अब भी उसी दर्जे का बदतमीज़ है। उसने गोया सबको इत्तला दी, जबकि सबने उसे घूर कर देखा। तुम बात करो उससे, रमज़ान शाह बोले, जबकि उसने सर्द सांस खींची और उनके बीच से उठ गया। वारिस से सरसरी सा जिक्र उसने किया ही था कि वारिस ने उसकी जानिब देखा। तुम लोगों के साथ अगर हया ना आई इस घर में तो दोबारा उसी मुंह से निकल जाना। ऑफिस की चेयर पर झूलते अब वो उन सब बातों का लुत्फ ले रहा था। फाइज ने उसकी तरफ देखा। मैं नहीं जानता भाभी कहाँ है। तो ढूंढो मेरे भाई, ढूंढो, मज़े से बोलता वो पेपर वेट से खेलता रहा। फाइज नफ़ी में सर हिलाता उठा कि वारिस ने बैठने का इशारा किया। मैं अपने साथ उन्हें इस घर में नहीं ला सकता, मगर मैं कोशिश करूँ कि वो वापस तुम्हारी ज़िंदगी में आ जाएं ताकि हम सबको कुछ सुकून मिले। वारिस के कहे पर फाइज ने दांत पीसे। गुड, उसने यक लफ्ज़ी जवाब दिया और फाइज वहाँ से उठ गया। घर की गोया रौनक लौट आई थी। सब दोबारा अपने घर आकर बहुत खुश थे, जबकि वारिस का वही हाल था। वो किसी से भी नहीं मिला था। फ़िलहाल तो अलीना ने उसका खून पिया हुआ था। वो लड़की सिर्फ पैसों पर उसको कैश कर रही थी। इस वक्त भी वो आजिज़ सा उसके सामने बैठा था। तुम लंच करो ना, किस चीज़ का वेट है? अलीना ने हंसते हुए उसकी जानिब देखा। तुम अपनी बकवास बंद करोगी तभी कुछ जहन खाने की तरफ लगेगा ना। साफ गोई से वो इधर उधर देखता बोला, कसम है वारिस साहब, पहले इंसान है आप जिसकी बातें मैं सुन लेती हूँ, और मुझे मज़ा आता है आपकी हालत देखकर। लेकिन एक बात है, अपनी साफ गोई की इस आदत को थोड़ा कम करें। हर कोई आप पर फिदा नहीं हो सकता। मुस्कुराते हुए कहकर उसने अपनी चमच वारिस के मुंह की जानिब बढ़ाई। वो जो चेयर पर फैल कर बैठा था कुछ लम्हे उसकी तरफ देखता रहा और फिर चमच मुंह में ले ली। खैर, आज तक ऐसा तो कोई नहीं मिला जो मुझ पर फिदा ना हुआ हो, उसने आईब्राउ उचका कर कहा तो अलीना हंस पड़ी। आपके पास पैसे की कमी और कमाल वजाहत है, और मेरे पास पैसा ही पैसा और खूबसूरती ही खूबसूरती है। फिर भी मुझसे दूर रहते हैं आप। वो बोली तो वारिस को हंसी आ गई। पहली बात, मुझे आप मत कहना अब, और दूसरी बात, किस अंधे ने तुम्हें खूबसूरत कहा है? वो दांत निकालता अलीना को चिढ़ाने लगा। ये सब नुकसानदेह हो सकता है तुम्हारे लिए, वो चम्मच छोड़कर बोली। डार्लिंग, किस डिक्शनरी में लिखा है कि मेरा तुम्हारी तारीफ करना फ़र्ज़ है? आंखों को घुमाते हुए उसने चम्मच उसके मुंह की तरफ बढ़ाई, जबकि अलीना उसकी आंखों के जादू में ही फंस गई थी और उसकी बढ़ाई हुई चम्मच मुंह में रख ली। वारिस खुद को खुद ही लानत मलामत करता ग्लास डोर से बाहर देखने लगा। तुमने मुझे आप कहने से मना क्यों किया? उसने उसकी जानिब देखा, जबकि वारिस की निगाह सामने शॉपिंग मॉल से निकलते अवैस के पीछे एक बच्चे का हाथ थामे हया पर गई। वो इस बच्चे की बात कर रही थी। ये मंजर देखकर वारिस एकदम खड़ा हुआ। क्या हुआ? अलीना ने पूछा। वारिस अपना मोबाइल उठाकर बाहर की जानिब निकला। वो गाड़ी में बैठ रहे थे। वारिस उस बच्चे को ना पहचानते हुए कुछ और ही मतलब अखज़ कर चुका था। वो दनदनाता हुआ रोड क्रॉस करता उन तक पहुंचा। अवैस गाड़ी में बैठ चुका था। हया पीछे का दरवाज़ा खोलकर बच्चे को अंदर बिठा रही थी कि अचानक वारिस ने उसका हाथ अपनी गिरफ्त में जकड़ा और अपनी तरफ घुमाया। हया एक लम्हे को शॉक्ड हुई। तलाक नहीं दी थी तुम्हें मैंने जो ये नाजायज़ हरकत की तुमने? चटाक। हया का वजूद गोया कांप उठा था। क्या वो बस तकलीफ़ देने के लिए ही मिलता था? क्या उसकी औलाद को 3 साल तक सीने से लगाकर रखने का ये सिला था कि वो यूं अचानक सरे राह मिलेगा और उसकी इज्जत उसके किरदार को पल भर में दागदार कर देगा? हया के आंसू टप टप करके बहने लगे और बिना एक लम्हा ज़ाया किए उसने जैन को बाहर निकाला और वारिस की जानिब किया, जो उस ज़ोरदार तमाचे के झटके में खड़ा था। जैन शाह है इसका नाम, वारिस शाह की औलाद है ये। बीच बाज़ार में रुस्वा करना रह गया था मुझे, तो आज वो भी कर लिया आपने कि अपनी औलाद को गाली बनाकर मेरे मुंह पे मार रहे हैं। वो चीखी तो वारिस की आंखें फैल गई। हया अवैस ने हया को रोकना चाहा। खामोश हो जाएं आप, समझते क्या हैं ये खुद को? बस यही बेइज्जत कर सकते हैं दूसरे लोगों को, यही कुछ भी बोल सकते हैं जो इनके दिल में आएगा। वो सिसकी, ये मुझ पर कीचड़ उछाल रहे हैं। अवैस, मैंने इनकी इज्जत, इनकी औलाद को संभाल कर रखा और आज ये मुझसे सवाल? उसका दिल फटने को था। उसने गुस्से से आंसू साफ किए और जैन को वारिस के हाथ में पटक दिया। संभालें इसे, आपको खुद पता चल जाएगा कि ये किसकी औलाद है, वो बोली और दिल कड़ा करके वो जैन से नज़रें फेरती गाड़ी में बैठ गई। जैन रोने लगा। क्या कर रही हो हया ये? अवैस ने गाड़ी के शीशे में झुककर बेचैनी से पूछा। ज़ब्त से उसका चेहरा लाल सुर्ख हो रहा था।
زین کی آواز پر حیا نے کانوں پر ہاتھ رکھ لیا۔ آپ چلیں گے یہاں سے یا پھر میں خود جاؤں؟ وہ سرخ آنکھوں سے غرائی جبکہ وارث کو ہوش آیا۔ زین اس کے ہاتھ میں مچل رہا تھا۔ اویس بے بس سا گاڑی میں بیٹھا دنیا تماشا دیکھ رہی تھی۔ حیا وہ اس سے پہلے گاڑی تک پہنچتا گاڑی آگے جا چکی تھی۔ زین چیخیں مار کر رو رہا تھا۔ وارث کا دل کیا خود بھی کسی گاڑی کے نیچے آ جائے۔ یہ کیا کر دیا تھا اس نے؟ سب ٹھیک کرنے کی بجائے سب کچھ برباد ہو گیا۔ یہ کس کا بچہ ہے وارث؟ اور یہ لڑکی علینا جو کافی دیر سے تماشا دیکھ رہی تھی پوچھ بیٹھی۔ زین وارث کی گود سے نکلنے کو بے تاب تھا۔ ماں کے لمس کو نہ پا کر وہ چیخیں مار رہا تھا۔ میرا بیٹا ہے، وہ بولا تو علینا حیران رہ گئی جبکہ وارث زین کو سنبھالنے کی ناکام کوشش کرتا رہا۔ اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ زین نے رو رو کر گاڑی ہی سر پر اٹھا لی تھی۔ اف کیسے چپ ہوتا ہے تو بھائی؟ وارث اپنی سوچوں سے نکلتا چیخ کر بولا جبکہ 2 سال کے زین نے خود بھی مارے غصے کے اس کے ہاتھ میں اپنے اگلے 2 شرارتی دانت گاڑ دیے۔ آہ! وارث کی چیخ نکلی اور اس نے زین کو سیٹ پر پٹک دیا۔ اللہ! 2 دانت اپنے ہاتھ پر دیکھ کر اس نے سفید بڑی بڑی آنکھوں والے اپنے بیٹے کو گھور کر دیکھا جو خود بھی اسے گھور رہا تھا۔ نہ ہی باپ کو بیٹا پسند آیا تھا اور نہ ہی بیٹے کو باپ۔ فقط حیا کے نام کی گاڑی پر دونوں سوار تھے جو انہیں چھوڑ کر جا چکی تھی۔ زین دوبارہ رونے کی تیاری کرنے لگا کہ وارث نے تحمل سے گاڑی روکی۔ اچھا 1 منٹ بیٹا، میں تیرا باپ ہوں، خدا کی قسم میں نے مان لیا۔ میں پاگل الو کا پٹھا، مجھ سے کوئی کام ٹھیک ہو ہی نہیں سکتا۔ پھر سے تمہاری ماں کو خود سے بدظن کر لیا۔ خیر وہ مانی ہی کب تھی، اور اوپر سے جو بھی تیرا نام ہے۔ دیکھ بھائی ابھی میں خود بچہ ہوں، تو چپ کر کے یہاں بیٹھ، رونا نہیں، ابھی میں گھر لے کر ہی جاؤں گا، اب گاڑی چلا لوں۔ وہ ایسے بول رہا تھا جیسے زین ساری باتیں سمجھ رہا ہو جبکہ زین اس کے منہ پر ہاتھ مارتا رونے لگا۔ دندہ ہے موم! زین مسلسل رونے لگا جبکہ وارث نے اپنا سارا ڈش بورڈ ڈھونڈ لیا، شاید کوئی بچوں کے کھیلنے کی چیز نظر آ جائے، اور اسے جلدی اپنی سگریٹ کا باکس نظر آیا اور اس نے روتے ہوئے زین کو اس سے بہلانا چاہا۔ یہ دیکھو یہ کیا ہے اس میں؟ اس نے ساری سگریٹس اس کی گود میں الٹ دی۔ زین یہ انوکھی چیز دیکھ کر خاموش ہوا اور اس کو اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں میں اٹھا کر دیکھنے لگا۔ وارث نے سکھ کا سانس لیا۔ یہ واقعی میری اولاد ہے، وہ بڑبڑایا اور ایک بار پھر اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہوا۔ اوف! اس نے سٹیئرنگ پر 2 ہاتھ مار کر غصہ نکالنا چاہا کہ زین کا باجا ایک بار پھر بجنے لگا۔ اوپس! سوری یار، میں نے تجھے کچھ نہیں کہا، میں خود پر غصہ ہوں۔ او بھائی چپ ہو جا! کانوں میں انگلیاں ڈالتے ہوئے وہ چیخا جبکہ اس کے چیخنے پر زین مزید گلا پھاڑ رہا تھا۔ اللہ کا واسطہ چپ ہو جا! اس نے زین کو گود میں بھرا جبکہ زین نے اس کے بال نوچ دیے۔ وارث نے غصے سے اسے سیٹ پر پٹکا۔ منہ بند کر اپنا! وہ دھاڑا اور زین کا روتے روتے سانس پھول گیا۔ یا اللہ! اس کا سرخ چہرہ دیکھ کر وہ پریشان ہوا۔ اچھا بھائی میں یار اف حیا! اس نے سر ہاتھوں میں گرا لیا اور زین کو بہلانے کی ناکام کوشش کرنے لگا۔ ہاں پوئم ایک دم اسے خیال آیا اور اس نے بیبی شارک پوئم لگا دی اور اچانک زین کو جیسے سکون آ گیا۔ وہ کچھ لمحے کے لیے پھر سے چپ ہوا مگر اپنے باپ کے پسینے وہ چھڑوا چکا تھا۔ کیا ضرورت تھی اتنی بہادر بننے کی کہ اپنا بچہ اس کو دے دیا؟ وہ آدمی اپنا خیال رکھ نہیں سکتا، زین کا خاک رکھے گا؟ حیا کو روتا دیکھ کر اویس غصے سے بولا۔ بچی پہلے ہی پریشان ہے، تم چیخ لو، امی نے کہا جبکہ رمشا نے حیا کو پانی دیا۔ نہیں رمشا، میرا بچہ، وہ اچھا نہیں ہے آدمی، وہ میرے زین کو پتہ نہیں کس کے حوالے کر دے گا۔ حیا بولی تو سب کو اس پر ترس آیا۔ میں جا رہی ہوں، میں اپنے زین کو لینے جا رہی ہوں۔ وہ ایک دم سے اٹھی۔ بیٹھی رہو چپ چاپ، صبر کرو اب تھوڑی دیر، اس نے کہا اور وہ بیٹھ گئی۔ رمشا اچانک دور ہوئی۔ اچانک دونوں کے ہاتھ ایک دوسرے سے ٹکرائے تھے اور یہ پہلی بار ہی تھا۔ اویس نے تو کوئی ایکشن نہیں لیا جبکہ رمشا کا دل دھڑک اٹھا۔ وہ اندر چلی گئی۔ نہیں اویس، میں زین کے بنا نہیں رہ سکتی۔ حیا نے نفی کی تو اویس نے سر تھام لیا۔ کس کا بچہ اٹھا لایا ہے یہ اب؟ چچی نے تائی کے کان میں گھس کر کہا۔ اتنا آوارہ تو ہے ہی، یہ گل تو کھلنا ہی تھا، تائی نے کہا۔ اب دونوں کی ہمت اس کے منہ پر بھی کہنے کی نہیں تھی جبکہ وارث بنا کسی پر توجہ دیے زین کو صوفے پر بٹھانے لگا جو بالکل تیار نہیں تھا صوفے پر بیٹھنے کو۔ اس نے اس کے بال مٹھی میں بھر رکھے تھے۔
क्या बकवास है। वारिस ने गुस्से से उससे अपने बाल छुड़वाए। एक दिन में साला गंजा कर देगा मुझे, वो थक कर बोलता। उसके साथ ही सोफे पर लेटने वाले अंदाज में बैठा, जबकि जैन सोफे से रोते हुए उतर गया। ये मुझे भी रुलाएगा, वारिस ने दांत पीसे गुस्से में। मोम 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 पास जाना है। जैन रो रहा था। मुझे भी लेता जा अपने साथ अगर तेरी माँ मिल जाए, वो चिढ़कर बोला। तभी अपनी माँ को कमरे से निकलता देखकर उसने मुंह फेर लिया। ये वो एकदम जैन की जानिब बढ़ी। ये तुम्हारा मेरा पोता है ना। वारिस की जानिब देखती वो जैन को अपनी नर्म आगोश में भरती बेपनाह खुश नजर आई। वारिस ने उनकी जानिब नहीं देखा, मगर हैरानगी हुई। लो, सबको मेरी औलाद लग रहा है सिवाय मेरे। पहली नज़र में आंखें फाड़ कर देख लेते वारिस नवाब तो हया का दिल ना दुखता और ना वो ये बच्चा तुम्हें देती, मगर नहीं, कोई काम जिंदगी में दुरुस्त किया ही नहीं। वो खुद पर गुस्सा होता एकदम जैन की जानिब देखने लगा, जो उनके बहलाने से चुप हो गया था। उसे हैरत हुई, वो खुद भी तो रोता हुआ उन तक पहुंचकर शांत हो जाता था। उसे गुस्सा सा आने लगा और जैन का छोटा सा हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींच लिया। मेरे बेटे को हाथ लगाने की जरूरत नहीं है, उसने चिढ़कर कहा, मगर अगले ही पल उसकी चीख सी निकली, क्योंकि जैन एक बार फिर उसके हाथ पर अपने दांत गाड़ चुका था। तेरी माँ। वो रुका, अभी वो भरी महफिल में गाली दे देता। जैन अपनी दादी की गोद में चला गया, जबकि उन्होंने मुस्कुराहट छुपाई अपनी। आज पहली बार चची और ताई भी जैन के अमल से बेहद खुश हुई थी। जबकि वारिस तीनों औरतों को घूरकर कमरे में चला गया। जैन फिर रोने लगा। मेरा बच्चा, मम्मा की याद आ रही है। वो उसे लेकर किचन में चली गई, जबकि चची और ताई के पीछे तज्जिए शुरू हो चुके थे। अपने बेटे को भूल भाल कर वो खुद गुस्सा निकाल कर बेड पर औंधा सो चुका था, जबकि पीछे जैन ने एक एक फर्द के पसीने छुड़वा दिए थे। वो इतना प्यारा था कि रमज़ान शाह ने उसे गोद में भरकर चुप कराना चाहा, जबकि उसने रमज़ान शाह पर सूसू करके अपनी नापसंदीदगी का इजहार किया। जबकि वजदान शाह समेत फाइज और मुनीब की हंसी छूट गई, जबकि अम्माद नम आंखों से सबको देख रहा था। माहम उसके साथ ही खड़ी जैन की शरारत पर मुस्कुरा दी। जैन ने फिर रोना शुरू कर दिया। जिसकी औलाद है वो घोड़े गधे बेचकर सो रहा है, मुनीब ने कहा, जबकि सबने उसकी तायद की और जैन एक बार फिर अपनी दादी के पास चला गया। जल्द मानूस हो गया था। रमज़ान शाह उनकी जानिब देखकर बोले। वो कुछ नहीं बोली और पलट गई। मॉम। जैन रोते हुए राल भी निकाल रहा था, जबकि उन्होंने रुमाल से उसकी राल साफ की। बिल्कुल वारिस पर गया है ये छोटा सा बच्चा, वो भी बस रोता रहता था। जिद थी बस हर बात की। वो हंसती हुई उसको भुला रही थी और वारिस के कमरे में आ गई। वारिस ने जैन का रोना धोना सुनकर कानों पर तकिया रख लिया। क्या मुसीबत है ये, वो चीखा और पलट कर देखा तो अपने कमरे में हया को पाया और अचानक उसकी नींद के तोते उड़ गए। हया उसके लब बुड़बुड़ाए और वो सीधा हुआ, जबकि जैन माँ को देखकर खुशी का इजहार करता उसकी जानिब लपका। जैन। हया ने उसे बाहों में भरा और खुद भी रो दी। मेरे बच्चे ने कुछ खाया या नहीं, उसने जैन से पूछा, जबकि निगाह गैर इरादी तौर पर उधर भी गई। मैंने कोशिश की थी, मगर थोड़ा सा खाकर फिर छोड़ देता था। नहीं, मैंने इसको नूडल्स, फ्राइज और चिकन खिला दिया था। तुम बेफिक्र रहो, अंदर आ जाओ। वारिस ने बालों में हाथ फेरते हुए जबरदस्त झूठ का सहारा लिया। हया ने उसकी जानिब एक पल को देखा। जैन ये सब नहीं खाता, उसने मध्यम आवाज में जवाब दिया और बाहर निकलने लगी, जबकि वारिस एकदम शर्मिंदा सा हुआ। हया प्लीज मत जाओ। यार सीरियसली मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था, मैंने सब गलत कहा, तुम मत जाओ प्लीज़। वो उसके पीछे लपका, जबकि हया आगे चलती गई और वारिस को उसका हाथ थामना पड़ा। छोड़े मेरा हाथ, वो गुस्से से बोली। ओके सॉरी, तुम बस थोड़ी देर मेरी बात सुन लो, उसने हाथ पीछे करके कहा। तो हया रुक गई। हया मैं सच में नहीं जानता था। यार तुम्हें पता तो है मैं ऐसा ही हूँ, तुम वापस आ जाओ। मैं वादा करता हूँ दोबारा कुछ भी नहीं कहूँगा, मैं सच। और ये देखो तुम्हारे बेटे ने मुझसे कितने बदले लिए हैं, उसने हथेली आगे की, जबकि हया ने सोए हुए जैन को मजीद खुद में भींचा। मुझे आपकी किसी बात में कोई दिलचस्पी नहीं, मैं आपके साथ नहीं रहना चाहती, आज़ाद करें मुझे, वो दिल कड़ा करके बोली, जबकि वारिस ने हैरत से उसकी तरफ देखा। तुम मुझसे अलग होना चाहती हो? उसकी आवाज़ मध्यम हो गई। हाँ, क्योंकि मैं आपको अपने साथ घसीट रही थी, आप तो मेरे साथ कभी थे ही नहीं, मुझे अब आपसे अलहदगी चाहिए, वो सख्ती से बोली। हाँ, तुम्हें उस अवैस से शादी करनी है, वो चीखा। हाँ मैं करूँगी, आपके साथ क्या मसला है, आपने दिया ही क्या है मुझे सिवाय तकलीफ़ के। हया भी गुस्से में बोलती चली गई। वारिस का बस नहीं चला अवैस का सर फाड़ दे। हया मेरी बात, बस वारिस, आपके साथ नहीं रहूँ। जो मर्द औरत को इज्जत ना दे, वो औरत उसके साथ सिर्फ जलील हो सकती है।
اور میں مزید ذلیل نہیں ہونا چاہتی۔ نم بھیگی آواز میں وہ بولتی وارث کا سرخ چہرہ دیکھنے لگی۔ اویس سے شادی کرنی ہے تمہیں؟ تو حیا بی بی قسم ہے مجھے، اگر تمہیں مرتے دم تک بھی طلاق دے دوں تو میرے ہی ساتھ رہو گی، میری ہی بیوی بنو گی، مگر یاد رکھنا تمہاری اولاد کو بھی ملازم بنا لوں گا اور 4 شادیاں بھی کروں گا۔ جو بگاڑ سکتی ہو تم میرا بگاڑ لو۔ آنکھیں نکال کر کہتا وہ اپنی عادت سے مجبور ہی لگا، جبکہ حیا نفی میں سر ہلاتی وہاں سے بھاگ گئی۔ بھابھی فائز اس کے پیچھے گیا۔ یہ آدمی جس دن سدھر گیا نا، اس دن معجزہ ہی ہو جائے گا۔ منیب بآواز بلند طنز کرتا اندر چلا گیا، جبکہ وارث نے کھا جانے والی نظروں سے سب کو دیکھا اور دندناتا ہوا اپنے کمرے کی جانب مڑ گیا۔